अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज की ये जो वीडियो आपके सामने मैं बना रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। उर्दू के पेपर में हमें सवाल पहले कौन सा अटेम्प्ट करना चाहिए, प्रेजेंटेशन भी रहे, टाइम भी मैनेज हो जाए, हमारी नीट और क्लीन चीज़ भी रहे, हमारा टाइम भी ख़त्म ना हो, हमारे मार्क्स पूरे आ जाएं। बेटा मैंने बड़े बड़े लाइक बच्चों के, टॉपर बच्चों का मैंने ये देखा है कि उन्हें सारा याद होता है, लेकिन बाद में कहते हैं सर हमारा तो ये क्वेश्चन रह गया, हमारा तो ये क्वेश्चन रह गया। उर्दू के पेपर की बात कर रहा हूँ। वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है कि वो टाइम नहीं मैनेज कर पाते। अब उर्दू के पेपर में सबसे पहला जो सवाल होता है वो तशरीह का होता है। क्या हम तशरीह शुरू कर दें? नहीं बेटा, ऐसे बिल्कुल नहीं करना। फिर किस सवाल को कितना टाइम देना है, ये चीजें अगर आपने नहीं सीखी, नहीं मैनेज की, तो बेटा आपके साथ भी ये खुदा ना खास्ता हो सकता है। और उर्दू का पेपर तो ऐसा है कि ये आप बड़ी अच्छी तैयारी होती है, और मैंने चैनल पे आप देख ही रहे हैं, एक एक चीज याद करवा दी है, और मुझे पता है इंशाल्लाह आपकी उर्दू में आप मार खाने वाले नहीं है। ये वाला एरिया था जहां मुझे लगा कि यहाँ मेरे बच्चे जो है यहाँ कोई ना कोई कमजोरी दिखा सकते हैं। बेटा इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है, पूरी देखिएगा, आपको फायदा होगा इंशाल्लाह। आपका फजूल में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे पता है आपके टाइम की अहमियत इस वक्त क्या है। ठीक है, बगैर टाइम वेस्ट किए हम अपनी बात को, अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। बेटा वीडियो को जरूर लाइक कर दिया करें, आपके लाइक से, आपके कमेंट से मुझे बहुत हौसला मिलता है। ठीक है, तो आप लाइक जरूर कीजिए। अब सबसे पहली बात बेटा, हमारे पेपर का ना जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है तशरीह। आपने उस क्वेश्चन को नहीं, उसकी क्वेश्चन की तरफ नहीं देखना। सबसे पहले क्वेश्चन आपने 4 करना है, जो सवाल नंबर आपका 4 होता है ना, मुख्तसर सवालात के जवाब। ठीक है, सबसे पहले पिक उसको करना है। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने सबसे पहले टाइम कौन सा करना है, सवाल नंबर 4। अब इसमें आपको ये इतनी प्यारी प्रेजेंटेशन देखने को मिल रही होगी, नजर आ रही होगी, आप कह रहे होंगे कि सर ये तो पॉसिबल ही नहीं है, टाइम में मैं कर पाऊंगा। देखिए आपने शुरू से इसके रंग बिरंगे चीजें नहीं करनी। शुरू में आपने क्या करना है, मैं आपको सारी डिटेल बताता हूँ। आप अब तो माशाल्लाह से आपके 3-4 पेपर हो गए, आपको पता चल गया है। जब ये शीट आपको दे के आगे जा रहा होता है, एग्जामिनर जा रहा होता है ना, फटाफट अपनी ये मार्जिन लाइन लगाना शुरू कर दें। ये मार्जिन लाइन जो है आप लगाते हैं, ये अपने लगा लें। बिल्कुल टाइम 1 मिनट का भी आपने वो ना, कहते हैं ना कि 1 मिनट का भी वसा नहीं खाना। ये मार्जिन लाइन आप फौरन लगा लें। जब तक आपके पास पेपर हो, आपकी ये मार्जिन लाइन डन हो। ठीक है, अब ये जो हेडिंग है ना, आपने बस हिस्सा इंशाइया सवाल नंबर 4 मुख्तसर सवालात के जवाब बस। और ये अंडरलाइन जो आपको नजर आ रहे हैं, ये उसने साथ साथ नहीं करने, हमने ये हमने बाद में करने हैं, जब हमारा टाइम बच जाएगा। उससे पहले हमने ये चीजें नहीं करनी। हाँ, नंबरिंग हमने देनी है, नंबरिंग दी। और ये हेडिंग इस तरह की, वैसे हेडिंग होता है, अच्छा होता है कि इस सवाल, इस जवाब का मतलब मेन थीम क्या है। तो जैसे नामदेव माली को अपने पौधों से बहुत लगाव था, वो अपने पौधों को अपनी औलाद, तो नामदेव माली का अपने पौधों से लगाव, ये हेडिंग बनती है। लेकिन बाज टाइम ये होता है कि हमें समझ नहीं आ रही होती कि यार मैं हेडिंग क्या बनाऊं, तो इसका बेस्ट तरीका ये है कि सवाल के पहले 2 लफ्ज डॉट डॉट और आखिरी 2 लफ्ज वो लिख दो, उससे ये हेडिंग बेहतरीन बन जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे बेटा सबसे पहले हमने सवाल जवाब लेके है, नंबरिंग देनी, हेडिंग देनी, और जितना जवाब बन रहा हो भाई, यहाँ आपने सरदार नहीं पढ़ना कि नामदेव माली से शुरू करो और 3 लाइनों में लिख दो। भाई जितना इसका जवाब बन रहा है उतना उतना लिखो। आज का जो हमारा चेकिंग का सिस्टम है कि टू द पॉइंट आंसर जो है वो अच्छा समझा जाता है। आप इसको आधे पेज पे लिखोगे तो ये आपका ही नुकसान होगा। एग्जामिनर 1 लाइन का अगर इसका आंसर है, या किसी का 2.5 लाइन का आंसर है, उतना ही लिखो, उससे एक्स्ट्रा लिखोगे। एग्जामिनर ने मतलब कि ये 2.5 लाइन का था, तो आपने इसको 5 लाइनों में लिख दिया, एग्जामिनर नंबर नहीं काटेगा, लेकिन आपका टाइम कट गया। ठीक है, तो सबसे पहली बात अभी तक हमने क्या सीखी है कि एक तो हमने सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा करना है, सवाल जवाब, और टू द पॉइंट जवाब देना है, नंबरिंग, हेडिंग और सवाल। ठीक है, और यहाँ पे अब हमने इसको 14 मिनट देने हैं। कितना बेटा टाइम देना है? 14 मिनट। अब अगर आप इस पेज को देखें तो एक ये लिखा मैंने, एक ये लिखा, 14-15 मिनट में मेरे ख्याल में आराम से लिखा जा सकता है। ये कोई मतलब इतनी बड़ी बात नहीं है। ठीक हो गया। अब 14 मिनट में बेटा आप बताइए क्या कहते हैं, 14 मिनट में नहीं लिखा जाएगा? आराम से लिखा जाएगा मैं कहता हूँ, लेकिन इधर उधर हमने देखना नहीं है। अब आ जाइए नेक्स्ट पे।
बेटा सवाल जवाब के फौरन बाद एक पेज पे आपकी वो जो जुमलों की तकमील है, पहले ये जुमलों की तकमील होती थी और ऑप्शन होता था वो जो आपकी जो दुरुस्तगी है। अब आधों की दुरुस्तगी है, आधों की तकमील है, तो जुमलों की तकमील यहाँ आपने लिख देना है दुरुस्तगी। तो एक पेज पे अब ये देखिए आधी-आधी लाइनें हैं, 7 मिनट मैंने इसके टाइम दिया है और मेरे ख्याल में 7 मिनट में ये आराम से हो सकता है, ठीक है? और प्रेजेंटेशन यही रखनी है। कोशिश करें जो क्वेश्चन है वो मार्कर से लिख लें। और हाँ, यहाँ पे एक बच्चे गलती करते हैं। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि एक बच्चे ने क्या किया, इसका आंसर ऐसे लिखा, यानी ईंट से ईंट बजाना है ना, तो बजाना लिख दिया, भाड़ फोड़ेगा लिख दिया। अब ये उसके मार्क्स कट गए। क्यों कट गए? क्योंकि अगर आप सवाल को पढ़े तो लिखा होता है जुमलों की तकमील करें, यानी आधा जुमला है उसको पूरा करके लिखें, तो आपने ये पूरा करके लिखना है, ठीक है जी। तो ये इसको 7 मिनट देने हैं। इसके बाद अगर आप देखें तो मरकजी ख्याल करना है आपने, ठीक है। मरकजी ख्याल की बेटा अब तरतीब देखें, सवाल नंबर 6 होता है आपका, मरकजी ख्याल की हेडिंग दे जो नज़म का नाम है और फिर शायर का नाम है। नज़म का नाम तो आपको क्वेश्चन के अंदर ही देगा। अब जो शायर का नाम है ना बेटा, ये आपने, मैंने वो एक छोटी सी वीडियो बनाई है, उसको बच्चों ने बड़ा लाइक किया है। मैंने मतलब सारे नज़मों के जो है ना उसको याद करवा दिए नाम कि कैसे आपने याद करने, तो इसी तरह हेडिंग दे और यहाँ से यहाँ तक आप तकरीबन इतनी लिख दें। ये 4 से 5 लाइनें हो तकरीबन, जितनी भी आपकी मरकजी ख्याल वाली है 4 से 5 से ज्यादा की नहीं है। अच्छा, ये बात, ये जो चीज नजर आ रही है ना आपको, ये करनी है लेकिन एंड पे जब हमारा टाइम बचेगा। अब इसको अगर ओवरऑल देखो तो 7 से 8 मिनट में बेटा इसको आपने डन कर देना है और ये 7-8 मिनट में आराम से हो जाएगा, ठीक है। अब सवाल की तरतीब आप देख रहे हो, पहले हमने क्या किया है, सवाल जवाब, फिर हमने क्या किया है, जुमलों की तकमील, और फिर हमने किया है मरकजी ख्याल। अब इसमें आप देखो क्या, यानी पेपर और इंसान की साइकी देखे कैसे होती है। हम क्या कर रहे हैं, ज्यादा नंबर कम लिखने वाली चीजें पहले कर रहे हैं। अब ये हमारा 10 नंबर का था, ये 5 का था, ये 5 नंबर, 20 नंबर हो गए, 60 तो टोटल होते हैं। अब इसके बाद बेटा दरखास्त है। अब दरखास्त में भी अब ये चीज देख ले, एक तो सवाल नंबर 7 होता है, उसी तरह सवाल नंबर हमने लिख दिया, फिर दरखास्त नवीसी लिख दी। अब बखिदमत जनाब हेड मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल जिला अली बेजीम, यहाँ बच्चे नाम भी लिखते कुछ नहीं होता, अली बेजीम आप लिख दे वो ठीक है। उन्वान जो है बेटा आपने हेडिंग से लिखना है और ये वही उन्वान लिखना है जो सवाल में दिया होगा, ठीक। उसके बाद जनाब आली, अब ये दरमियान में भी लिख दे ठीक है, यहाँ भी लिख दे ठीक है, कोई गलत नहीं होता। ये गुजारिश है, जहां से खत्म हो वहीं से स्टार्ट करना है आपने, लाइन नहीं छोड़नी, क्योंकि इतना ये, अब देखिए ये प्रॉपर दरखास्त है, अगर मैं आपको दिखाऊं ये पूरे नंबर वाली है, ठीक है, एक पेज पूरा कवर करेगी। अगेन ये अच्छी चीज है लेकिन हमने एंड पे करनी है, शुरू में नहीं करनी, ठीक है। अब इस तरह ये आपने इसका हेडर और फुटर बना देना। अब इस पे आप देखिए 10 मिनट अगर लगाएं एक पेज पे, मेरे ख्याल में 10 मिनट काफी होते हैं। आप इसको लिखना बैठे 10 मिनट में आराम से लिखा जाएगा। अगर आप स्लो राइटिंग में भी हैं 10 से 12 मिनट में ये आराम से लिखा जाएगा, ठीक है। अब देखिए हमारे अब तक 60 में से 30 नंबर जो हैं वो अ, हो चुके हैं। और आपको एक बात बताऊं मैं, आपको टोटल 160 मिनट मिलेंगे। कितने? 160 मिनट, यानी 2 घंटे 10 मिनट। तो 14 मिनट यहाँ गुजार दिए, 7 मिनट हमने 21 मिनट गुजार दिए, और 7 28 और 10 38, अभी 1 घंटा भी पूरा नहीं हुआ, हमने 30 नंबर का पेपर कर लिया है। और आपको पता है कि इतने मिनट में ये हो जाएगा। ये तो अभी मैं बता रहा हूँ टाइम टाइट करके, फिर इस पे और मार्जिन में आपको दूंगा। इसके बाद बेटा अब आपने खुलासा लिखना है। अब खुलासा, आप आपके जो खुलासे हैं, चाहे आप ये फर्स्ट वाला पोर्शन लें या वो लड़ी में परोए हुए, या जो हमारे 3 पोर्शन है, लड़ी में परोए हुए, कतबा और अपनी मदद आप, तो उस खुलासे ने आपका यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक आपका 2 पेज आराम से ले लें। तो 2 पेज में भरना है, इससे कम हुआ तो आपके नंबर कटेंगे, ये मैं पहले बता रहा हूँ। क्योंकि जो भी खुलासे हमारी पेयरिंग स्कीम के अंदर मौजूद है वो 2 पेज से कम कोई भी नहीं है। तो आपके यहाँ से यहाँ तक जरूर होना चाहिए। सवाल नंबर 5 है। और ये नंबर आपने सबक का खुलासा तो उसने दिया होगा, मुसन्निफ का नाम भी याद रखना है, सिनफ अदब, ये ऑप्शनल है। अगर आपको ये याद है तो लिख दो, नहीं याद तो ना लिखो। अगर सही लिखा आपने तो एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलने, गलत लिख दिया तो नंबर कट जाएंगे, तो इसलिए इसको ना भी लिखो तो ठीक है। ये जो मार्कर से हाईलाइट किया हुआ है ये अभी नहीं करना, अभी आपने लिखना है। अगेन बेटा देख लो हमारी तरतीब क्या चल रही है, पहले सवाल जवाब हो गए, फिर हमारे जुमलों की तकमील, फिर हमारी मरकजी ख्याल, फिर दरखास्त और फिर खुलासा, ठीक है। अब जब हमारा खुलासा भी हो जाएगा, अब आ जाए आप कहानी लिख रहे हैं या मुकालमा लिख रहे हैं।
اب اگر کہانی لکھ رہے ہیں تو آپ کی یہ ایک سے یہاں تک پیج سے شروع کرو تو یہاں تک کہانی نے ختم ہو جانا ہے، اتنی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ اور مکالمہ اگر لکھ رہے ہیں تو 2 پیج کا بیٹا ایٹ لیسٹ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کا ٹائم ہم نے کتنا لگایا تھا اس کا 14 منٹ۔ اب دیکھیں اتنے منٹ کا 14-15 منٹ آپ لگا کے آرام سے لکھ سکتے ہیں، 15 منٹ کوئی کم نہیں ہوتے، لیکن درمیان میں آپ نے ادھر ادھر جو ہے نا توجہ نہیں دینی، 14-15 منٹ میں اس کو ڈن کر لیں۔ اب اس کے بعد بیٹا آپ نے جو مکالمہ ہے وہ 2 پیج سے آپ کا کم نہ ہو، اس سے زیادہ ہی ہونا چاہیے۔ یہ مجھے اگر میں چیک کروں تو میں اس میں سے 10 نمبر شاید نہ دوں، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے یہ کم ہے، تو تیسرا پیج آپ کا ضرور ٹچ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ نے 14 منٹ لگانے، دیکھیں یہ بھرا ہوا ہے نا، 14-15 منٹ میں بھرا بھرا پیج ہے، اس میں دیکھیں ساری سپیس بچی ہوئی ہے، تو یہ 2 سے زیادہ پیج بھی آپ لگا دو گے، یہاں تک جانا چاہیے، پھر اچھا اس کا سائز بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس پہ بھی آپ نے 14 سے 15 منٹ لگا دینے ہیں۔ اب اس کے بعد بیٹا جو آپ کے نثر پاروں کی تشریح ہے، یہ پھر سوال نمبر 3 آپ کا ہوگا۔ اب آپ دیکھیں یہ ہم بالکل پیپر کے الٹ چل رہے ہیں، ہاں پیپر میں کیا پتا کون سا سوال کہاں آ رہا ہے کون سا کہاں، آپ نے بیٹا یہی ترتیب رکھی ہے جو میں نے بتائی ہے، اس سے آپ خود ذہن میں دیکھیے گا، آپ کا ذہن جو ہے نا پرسکون ہو جائے گا۔ دیکھیں یہ میں کہہ رہا ہوں نا ابھی تو، لیکن جب آپ یہ چیز کر رہے ہوں گے نا، آپ نے 10 نمبر کے سوال جواب نمٹا دیے، 5 کا یہ نمٹا دیا، 5 کا یہ نمٹا دیا، 10 کا یہ، تو آپ سوچو گے یار میں تو بہت قریب لگا ہوں، تو آپ بڑے سکون سے بھی رہو گے اور آپ کی چیزیں بھی پوری ہو جائیں گی۔ غلطی بچوں سے ہوتی ہی ہے، اب شروع میں وہ تشریح اٹھا لیں، اب آپ کو پتہ ہے تشریح شروع کرو وہ کوئی ختم تھوڑا نہ ہوتی ہے، وہ تشریح لکھیں گے، پھر پیراگراف کی تشریح، سارا ٹائم ادھر سپینڈ کر کے اب جہاں سے نمبر ہم نے نکالنے تھے وہ اینڈ پہ جناب میرے تو یہ رہ گیا، میرا تو یہ رہ گیا، میرا تو یہ رہ گیا، بھائی وہ ٹائم نہیں دیتے، یہ سیدھی سی بات ہے۔ تو اس لیے اسی ترتیب سے بیٹا ایگزیکٹ یہی خاص طور پہ آپ نے سوالوں جو طرح آپ لکھ رہے ہو نا اسی ترتیب سے آپ نے لکھنا ہے، اور نمبرنگ جو پیپر والی ہے وہ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد بیٹا آپ کے آ جاتے ہیں نثر پاروں کی تشریح۔ اب نثر پاروں کی تشریح میں آپ کو پہلے بتا دوں، یہاں اس نے سیاق و سباق ایڈ کیا ہے، پہلے سیاق و سباق ہوتا تھا، اب اس سیاق و سباق کے نمبر نہیں ہیں، آپ نے بھی نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے سیاق و سباق لکھنے کا، اس کا نمبر بیٹا نہیں ہے، کہیں 2 غلطیاں کر دی اس کے مارکس کاٹ لے گا، لیکن اس کے صحیح لکھنے کی کوئی نمبر نہیں ہے، تو آپ نے اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا۔ سوال نمبر یہ 3 ہوتا ہے تو آپ نے سوال نمبر 3 لکھ دیا، نثر پاروں کی تشریح لکھ دی، اور جو بھی ہو اس کا پہلے 2 لفظ اور ڈاٹ ڈاٹ اور آخری لفظ۔ اب یہاں پہ دیکھیں سبق کا عنوان جس سبق سے وہ لیا گیا ہے، پھر مصنف کا نام، اور یہ دونوں چیزیں آپشنل ہیں، اس لیے اس کو آپ دونوں کو نہ لکھیں، آپ کو فل یاد ہے لکھ دیں اچھا ہوگا، نہیں تو نہیں لکھنا۔ اب پھر وہ جو خط کشیدہ الفاظ کے معنی ہوتے ہیں، الفاظ اور یہ معنی، ٹھیک ہے۔ سیاق و سباق نہیں لکھنا، ڈائریکٹ تشریح لکھ دینی ہے آپ نے۔ اچھا بیٹا جو پیراگراف نارملی دیے جاتے ہیں نا، وہ آپ کا 1.5 پیج کا کور ہونا چاہیے، مطلب اس طرح کی آپ پریزنٹیشن لگائیں، دیکھیں یہ تقریباً آدھے سے زیادہ ہے پیج، پھر سیاق و سباق ہم نے لکھنا نہیں ہے، تو یہاں تک تشریح ہو جائے یا یہاں تک ہو جائے، جتنی آپ میکسیمم کر سکے کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا مطلب یہ ہے کہ اس سے تو آگے نہیں جانی چاہیے، یہ تو کنفرم ہے، 2 سے زیادہ نہ جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز ہے، اور اس کو آپ نے دینے ہیں 15 منٹ، ڈن ہو گیا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اب یہ ہاں 2 ہوتے ہیں، یہ دونوں لکھنے، ہر آپ نے ایک لکھنا ہے، 2 ہوں گے یہ آپ نے ایک لکھنا ہے، بیٹا دونوں نہیں لکھنے کبھی بھی اردو میں۔ ابھی ایکسٹرا کا نہ سوچے، بالکل بھی نہ سوچے، ٹھیک ہے، کچھ بھی ایکسٹرا نہیں کرنا ابھی کے لیے، ٹائم بچے گا آگے میں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے۔ اچھا اب آ جائے بیٹا سب سے آخر میں، دیکھیں ہم کون سا سوال حل کر رہے ہیں جو سب سے پہلے تھا، سوال نمبر 2، سوال نمبر 1 تو معروض ہی ہو گیا۔ اب اس کے نا آپ نے ٹوٹل 25 منٹ دینے ہیں، شعر کتنے ہوتے ہیں آپ کے؟ 5 کرنے ہوتے ہیں، اور آپ نے ہر شعر کا 1 پیج بنانا ہے، کیونکہ ایک شعر کی تشریح 1 پیج پہ آ جاتی ہے۔ اب یہ دیکھیں نا، اگر اس کو آپ اس کو یہاں ایڈجسٹ کر دیں اور اس کو یہاں کر دیں، تو ایک شعر کی تشریح 1 پیج پہ، ایک شعر کی تشریح 1 پیج پہ، ٹھیک ہے، ایک شعر ایک پیج، ایک تشریح، ایک شعر ایک تشریح، ٹھیک ہے۔ اب ہر شعر کو آپ نے 5 منٹ دے دیں، ہر شعر کو آپ نے 5 منٹ دے دیں، تو یہ 25 منٹ ہو جائیں گے، ڈن ہو گیا بیٹا۔ اب میرے خیال میں 5 منٹ میں تو یار آرام سے لکھا جاتا ہے 1 پیج۔ اب میں آپ کو نا ایک چیز دکھاتا ہوں، یہ 5 شعر ہوں گے 25 منٹ میں، ہاں یہ کرنی کیسے ہے، بلکہ میں نے بتا دیا ہے کہ کم از کم 1 پیج کی ایک تشریح لکھ دیں وہ اوکے ہے، ہاں ہر ایک میں حوالہ ضرور ہونا چاہیے،
ٹھیک ہے؟ اچھا بیٹا، حوالہ ہم سمجھتے ہیں کہ حوالے میں ہم صرف شعر دے سکتے ہیں، حالانکہ شعر میں اکثر بچے غلطی کر دیتے ہیں، تو ضروری نہیں آپ نے حوالہ شعر ہی دینا ہوتا ہے، کوئی آیت لکھ دیں، حدیث لکھ دیں، کسی کا قول لکھ دیں، ان میں غلطی کے چانس کم ہوتے ہیں۔ شعر آپ کو اگر ایگزیکٹ آتا ہے پھر لکھیں، کیونکہ اکثر جو اردو کا پیپر چیکر ہوتا ہے اسے اچھی خاصی شاعری آتی ہے، تو اگر شعر کے لفظ آپ نے آگے پیچھے کر دیے تو اس کے نمبر کٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ترتیب ہے، باقی ایک پیج آپ نے اس میں لکھنا ہے۔ اب یہاں میں آپ کو نا ایک چیز کر کے دکھاؤں گا، آپ کہیں گے سر یہ کیا جادو ہوا؟ ابھی میرے ساتھ آپ نے کاؤنٹ کرنا ہے۔ 14 منٹ ہو گئے، 14 اور 7 21 منٹ ہو گئے، اور 7 28 منٹ، اور 10 38 منٹ، اور 14 38 اور 4 42، اور 10 52 منٹ ہو گئے، اور 14 52 اور 14 ہو گئے 66 منٹ، 66 اور 15 71، اور 10 81 منٹ ہو گئے۔ اچھا 81 کے بعد 81 اور 25 106 منٹ، کتنے؟ 106 منٹ، اور جو آپ کا پیپر ہوگا وہ ہوگا 2 گھنٹے 10 منٹ کا، یعنی 130 منٹ۔ ابھی بھی آپ کے پاس 24 منٹ موجود ہیں۔ کتنے منٹ ہیں؟ 24۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب کوئی آپ ایک آدھا سوال ایکسٹرا کرنا چاہتے ہیں، یہاں اینڈ پہ بالکل سوال نمبر 4 یا 5 جو بھی اس کا سوال ہے وہ لکھیں، آپشن لکھیں، اور یہاں لکھ دیں ایک آدھ، بس زیادہ نہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس میں ایکسٹرا فائدہ نہیں ہے۔ اب آپ نے جو اصل کام آخری 15 منٹ میں کرنا ہے، اب دیکھیں جو میں کہہ رہا تھا، آپ 24 منٹ ہے نا، ہر سوال میں ایک ایک 2 2 منٹ ایکسٹرا بھی لگا دیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ نے ذہن میں یہی رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پہ نا اب ان کی وہ ڈینٹنگ پینٹنگ شروع کر دے، ٹائم 5 منٹ بھی بچ گئے نا آپ کے لیے کافی ہے، یہ انڈر لائن کرنا شروع کر دے۔ اور جو بڑے سوال ہیں جیسے درخواست، مرکزی خیال، ان میں نا کوئی ایک دو اس طرح لائن میں نا ایسے آگے پیچھے کر کے اوپر ان کے مارکر پھیر دیں، ایسے، یہ دیکھ رہے ہیں؟ ایسے ایسے، وہ جگہ جگہ۔ اس سے فائدہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ ایگزامینر کی نظر ان کو پڑتی ہے، اندر کوئی غلطی ملتی ہے وہ چھوٹ جاتی ہے، تو یہ آپ نے آخری منٹ میں کر دینا ہے۔ میرے خیال میں اس سے زیادہ ٹائم کی مینجمنٹ کوئی نہیں ہو سکتی، اور میرے خیال میں اس میں یہ چیزیں ہو بھی جائیں گی۔ بیٹا امید ہے آپ کو یہ چیز اچھی لگی ہوگی، فائدہ دی ہوگی۔ بیٹا ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ چینل پہ پوری تیاری کی ویڈیوز کی پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، اردو ریویژن۔ آپ کو جس بھی سوال میں مسئلہ آ رہا ہے، یاد نہیں ہوتا، میں نے یاد کروائے ہیں، آپ ایک دفعہ چینل پہ دیکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔